ईरान का जवाब जल्द मिलने की तवक्को है। मामलात आगे ना बढ़े तो कलील मुद्दती प्रोजेक्ट ऑपरेशन फ्रीडम दोबारा शुरू कर सकते हैं। अमेरिकी सदर ट्रंप ने ईरान को खबरदार कर दिया, कहा इस बार ये प्रोजेक्ट प्लस होगा जिसमें कुछ दूसरी चीजें भी शामिल होंगी। ट्रंप ने रूस यूक्रेन जंग बंदी पर कहा कि ये शुरुआत है, वो इस जंग का मुकम्मल खात्मा चाहते हैं। उन्होंने जर्मनी से अमेरिकी फौजियों की पोलैंड मुंतकली का इशारा भी दिया। जुल्म के खिलाफ जदोजहद ईरानी सरजमीन की तारीख का रोशन बाब है। ईरान की पॉलिसी बाहमी एहतराम और मुश्तरका मफादात पर मबनी दोस्ताना ताल्लुकात को वसअत देना है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने बयान में कहा, इस्तेमार और इस्तेहसाल की पॉलिसी की मुस्तकबिल की दुनिया में कोई जगह नहीं होगी। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने कहा है कि ईरान किसी डेडलाइन पर तवज्जो नहीं देता, अपना काम कर रहा है। अमरीकी तजावीज़ पर गौर अभी जारी है, जब ईरान किसी हतमी नतीजे पर पहुंचेगा तो इसका ऐलान कर देगा। इस्माइल बकाई ने जुमेरात की रात अमरीकी कार्रवाई को आलमी कवानीन और जंगबंदी की खुली खिलाफ वर्जी करार देते हुए वाज़ेह कहा कि ईरानी अफवाज अपनी तमाम तर सलाहियतों के साथ मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, पर करीबी नजर रखे हुए हैं। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात आइंदा हफ्ते इस्लामाबाद में दोबारा शुरू होने का इम्कान। अमरीकी अखबार द वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक दोनों फरीकैन का सालिसों के साथ मिलकर एक सफ़े पर मुश्तमिल 14 निकाती मफाहमती यादाश्त की तैयारी पर काम जारी। एक माह पर मुहित मुज़ाकरात का फ्रेमवर्क तय किया जाएगा। मुसव्विदे में आबना हुर्मत में कशीदगी कम करने और ईरान के इंतहाई अफसुदा यूरेनियम ज़खायर किसी तीसरे मुल्क मुंतकिल करने जैसे मामलात शामिल। रूस और यूक्रेन के दरमियान 3 रोज़ा जंगबंदी का ऐलान। अमेरिकी सदर का कहना है कि आज से 11 मई तक दोनों ममालिक के दरमियान आर्जी सीज फायर नाफिज रहेगा। रूस यूक्रेन जंग के दरमियान सीज फायर मजीद बढ़ सकता है। रूस यूक्रेन के दरमियान जंग से बड़ी तादाद में फौजी मर रहे थे। डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद कहा कि आगे देखते हैं ईरान से मुतालिक क्या होता है। ईरान की फौज खत्म हो गई, देखते हैं वो क्या करता है। मारका ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की शानदार कामयाबी का 1 साल मुकम्मल। पूरी कौम ने पाक अफवाज के साथ बुनियानुल मरसूस बनकर दुश्मन को तारीखी जिल्लत आमेज शिकस्त से दोचार किया। कौम का मुसल्लह अफवाज के साथ मिलकर मादरे वतन के दिफा के भरपूर अज़्म का इरादा। शहर शहर करिया करिया शानदार रैलियां, तालीमी इदारों में सेमिनार। पूरी कौम का अफवाज पाकिस्तान के साथ भरपूर यकजहती का इजहार। पाक फ़ज़ाइया ने भारत की जंगी तैयारी मार गिराए। मारका हक के बाद पाकिस्तान का वकार दुनिया भर में बुलंद हुआ। विफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी का तकरीब से खिताब, कहा पाकिस्तान ने अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को इबरतनाक शिकस्त दी। हमें अपने शहदा और गाज़ियों पर फख्र है। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी का मारका हक पर खुसूसी पैगाम। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अफवाज पाकिस्तान और कौमी सरफराज बुगटी ने कहा, पाक अफवाज की जरूरतमंद क़यादत ने दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिला दिए। वतन के दिफा और सलामती के लिए हमेशा में रहेंगे। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान कहते हैं कि हमने मारका हक में दुश्मन को शिकस्त फाश दी और अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को धूल चटाकर कौमी वकार को सरबुलंद किया। लाहौर में तकरीब से खिताब में उनका कहना था कि कौम ने जिस तरह मारका हक के दौरान इत्तेहाद का मुजाहिरा किया और अब भी कर रही है, वो काबिल सताइश है। वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर बराए सयाहत सरदार यासिर इलियास खान ने कहा है कि जब भी हमारी सरहदों खुद मुख्तारी या कौमी वकार को चैलेंज किया गया, पाक अफवाज ने गैर मामूली जुर्रत और बहादुरी से दुश्मन को भरपूर जवाब दिया। मारका हक की फतह की पहली सालगिरह पर अपने बयान में सरदार यासिर इलियास ने कहा, पूरी कौम अपनी बहादुर अफवाज के साथ शाना बशाना सीसा पिलाई दीवार बनकर खड़ी रही।
ترکیہ کے دارالحکومت انقرہ میں پاکستانی سفارت خانے میں مالکہ حق کی پہلی سالگرہ پر خصوصی تقریب، ترک ارکان پارلیمنٹ، ماہرین تعلیم، سابق سفراء اور دفتر خارجہ کے نمائندگان اور پاکستانی کمیونٹی کی شرکت۔ پاکستانی سفیر یوسف جنید نے بہادر پاکستانی افواج کو خراج تحسین پیش کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان نے اپنے حق کے دفاع میں تحمل اور ذمہ داری کا مظاہرہ کیا۔ ترک رکن پارلیمنٹ برہان کا ترک نے پاکستان کے لیے ترکیہ کی مکمل حمایت کا اعادہ کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی ڈھاکہ میں بنگلہ دیشی وزیر داخلہ صلاح الدین احمد سے ملاقات۔ دو طرفہ تعلقات، سول آرم فورسز کی ٹریننگ کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ دونوں ممالک کے درمیان منشیات کی روک تھام میں تعاون کے لیے تاریخی معاہدے پر دستخط۔ ایم او یو کے تحت دونوں ممالک منشیات کی غیر قانونی نقل و حمل اور اسمگلنگ کو روکنے کے لیے بھرپور تعاون کریں گے۔ آئی ایم ایف نے پاکستان کے لیے قرض پروگرام کے تحت 1 ارب 20 کروڑ ڈالر کی اگلی قسط کی منظوری دے دی۔ آئی ایم ایف کے واشنگٹن میں ایگزیکٹو بورڈ اجلاس کے دوران جائزے کے بعد ای ایف ایف پروگرام کے تحت 1 ارب ڈالر اور موسمیاتی تبدیلی کے آر ایس ایف پروگرام کے تحت 20 کروڑ ڈالر کی منظوری دی۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ اس کی منظوری حکومتی اقدامات پر آئی ایم ایف کے اعتماد کی علامت ہے۔ حکومت اصلاحاتی پروگرام جاری رکھے گی۔ آئی ایم ایف کی پاکستان کو بجلی، گیس اور پیٹرولیم قیمتیں لاگت کے مطابق رکھنے کی ہدایت۔ سرکاری اداروں کی نجکاری اور اصلاحات تیز کرنے کا بھی مطالبہ۔ آئی ایم ایف نے سماجی تحفظ اور تعلیم و صحت پر اخراجات بڑھانے کے لیے بھی کہہ دیا۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے اصلاحات جاری رکھنے پر بھی زور۔ وفاقی وزیر راحت شیما کی زیر صدارت اجلاس میں بلال اظہر کیانی گورنر اسٹیٹ بینک کی شرکت۔ حکومت بجٹ میں برآمد کنندگان کے لیے سہولیات دینے کے لیے پرعزم ہے۔ راحت شیما کا پائیدار کارکردگی فریم ورک اپنانے پر زور۔ مہنگائی کے بوجھ تلے عوام پر حکومت نے پھر پیٹرول بم گرا دیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا۔ پیٹرول کی قیمت 14 روپے 92 پیسے لیٹر بڑھا دی گئی۔ پیٹرول کی نئی قیمت ہائی سپیڈ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت میں بھی اضافہ کر دیا گیا۔ ڈیزل کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا گیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے پر شہری پھٹ پڑے۔ دہائی دی، مہنگائی پہلے ہی عام آدمی کی زندگی اجیرن بنا چکی ہے۔ 2 وقت پیٹ بھرنا مشکل ہو گیا ہے۔ اب مہنگائی کا نیا طوفان آئے گا، زندگی مزید مشکلات کا شکار ہو جائے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی جاتی عمرہ میں مسلم لیگ نون کے صدر اور قائد نواز شریف سے ملاقات۔ گلگت بلتستان آزاد کشمیر الیکشن مہم پر مشاورت کی گئی۔ مشرق وسطی کشیدگی کے دوران پاکستان نے نہ صرف سفارتی سطح پر کامیابیاں سمیٹی بلکہ معاشی طور پر بھی مشکل حالات میں مستحکم رہا۔ پاکستان میں صنعتی شعبے کی تعمیر نو میں چین گراں قدر تعاون کر رہا ہے۔ انرجی سٹوریج کے لیے بھی دونوں ملک مل کر کام کر رہے ہیں۔ معاون خصوصی صنعت و پیداوار ہارون اختر کا پاک چین سرمایہ کاری کانفرنس سے خطاب، کہا وزیر اعظم کا دورہ چین دونوں ممالک کے تعلقات کی نئی بلندیوں پر لے گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ترقیاتی کاموں کی رفتار کو کوئی دوسرا صوبہ نہیں پکڑ سکتا۔ ماضی میں یہاں ترقی منجمد کر دی گئی، باتیں اور پروپیگنڈا بہت کیا گیا لیکن آن گراؤنڈ کچھ نظر نہیں آیا۔ وزیر دفاع خارجہ آصف کا سیالکوٹ میں تقریب سے خطاب، کہا سیاسی چپکلش سے ترقیاتی کاموں میں رکاوٹیں آتی ہیں۔ سندھ کے وسطی اور بالائی علاقوں میں ہیٹ ویو جاری، 11 مئی تک سکھر، لاڑکانہ، دادو، گھوٹکی اور ملحقہ اضلاع میں موسم شدید گرم رہنے کی پیشگوئی۔ ہیٹ ویو بھی رہے گی، زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت
47 से 49 सेंटीग्रेड तक पहुंचने का इम्कान। कराची में मौसम गर्म और मरतूब, गर्मी की शिद्दत में गुज़श्ता दिनों के मुकाबले में कमी। कराची में गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग ने शहरियों को अजाब में मुब्तला कर दिया। गैस न आने से घरों में नाश्ता खाना बनाना खवातीन के लिए दर्द सर बन गया। कारोबार पर भी मनफी असरात, होटल और रेस्टोरेंट्स महंगी, LPG खरीदने पर मजबूर अवाम। गैस की तवील बंदिश पर फट पड़े। हुकूमत से गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग का फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। और पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान पहले टेस्ट के दूसरे रोज पाकिस्तान की पहली इनिंग्स में बैटिंग। इससे कबल बंगाल टाइगर्स पहली इनिंग्स में 413 रन बनाकर आउट। बांग्लादेश के कप्तान नजमुल हसन शांतु 101 रन के साथ टॉप स्कोरर रहे। मोमिनुल हक ने 91 और मुशफिक ने 71 रन की इनिंग्स खेली। अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।